बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम है मोहम्मद काशिफ और आप देख रहे हैं काशी स्टोरीज़। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने अपनी पिछली वीडियो में हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किया था और उस किस्से में हमने आखिर में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किया था कि जब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम जन्नत में जा रहे तो उनके बेटे रोते थे। उनके पास शैतान आया और उसने उनको बुत बना के दिए, भी आप इनको पूजो तो आपका दर्द ख़त्म हो जाएगा। वो सब पूरा जहां बुत परस्ती में लग गया। तब अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को भेजा। ये बाकायदा मैं एक पूरी वीडियो बना चुका हूँ। तो आज हम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का नाम नूह इसलिए पड़ा कि वो बहुत अपनी कौम पर नूहा किया करते थे। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान करीम में तर्जुमा, और भेजा हमने नूह को इसकी कौम के पास, बस रहे वो अपनी कौम के पास 950 बरस, और इस मुद्दत में 40 मर्द और 40 औरतों के सिवा कोई ईमान ना लाया। अमर इलाही से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हर रोज़ पहाड़ की चोटी पर चढ़ के अल्लाह ताला की तरफ अल्लाह ताला की खिल्क की हुई मखलूक को दावत हक देते और पुकार कर कहते ला इलाहा इल्लल्लाह व अना रसूलुल्लाह, और इनकी आवाज़ खुदा के हुक्म से मशरिक़ और मगरिब तक जा पहुँचती। और इस वक्त के मरदूद लोग इस कलमा की आवाज़ सुनकर उंगलियां अपने कानों में डाल लेते और बैज़ मलून कपड़ों से अपने मुंह को छुपा लेते, और बैज़ काफिर यह आवाज़ सुनकर भाग जाते और छुपके हो रहते। जबकि वो इन मरदूदों को अल्लाह ताला की तरफ दावत देते तो वो काफिर सब के सब बेअदबी से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर हाथ चलाते और मारते मारते बेहोश कर देते। और जब वो होश में आते तो फिर पुकार कर बोलते, ऐ लोगो, तुम कहो खुदा वहदहू ला शरीक है और नूह इसका बरहक रसूल है। और एक रोज़ का जिक्र है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के गले में काफरों ने रस्सी डालकर खींचा, तो इसकी सदमे और तकलीफ़ से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 3 रोज़ शदीद बेकरार रहे, फिर भी दावत हक़ में बराबर लगे रहे और किसी किस्म की कोई कोताही नहीं की, और अल्लाह ताला के वास्ते तकलीफ़ें उठाकर अल्लाह ताला की दावत दिया करते थे। कभी उस दावत को रोका नहीं, यहाँ तक कि तूफ़ान की नौबत आ पहुँची। और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा तर्जमा, और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब से कहा, ऐ रब मेरे, बुलाता रहा मैं अपनी कौम को रात व दिन, मगर मेरे बुलाने से और ज़्यादा भागते ही रहे, और हर रोज़ मुझ पर सिवाय जुल्म सितम के कुछ नहीं करते और मुझे ना सज़ा कहते हैं। और एक दिन का जिक्र है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को खुदा की तरफ दावत दी तो काफरों ने आकर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को ऐसा मारा कि तमाम कपड़े लहूलुहान हो गए। तब इनकी बीवी जो कि काफरा थीं कहने लगी कि ऐ कौम, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम दीवाने हुए हैं, तुम इतना मत मारो। जो वो कहता है अपने दीवानेपन से कहता है और वो कुछ नहीं जानता। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी से जब ये बातें बेअदबी की सुनी तब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ मुँह किया और रो कर कहा, जैसा कि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है तर्जमा, फिर इसने पुकारा अपने रब को कि घर गया हूँ काफरों में और तू मेरा बदला इनसे ले ले। फिलफौर जिब्राईल अलैहिस्सलाम आकर आप हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कहा कि आप दुआ मांगें, आपकी दुआ खुदा की दरगाह में मुस्तजाब है, और ये कौम कुफार तुम पर हरगिज़ ईमान ना लावेगी, और तुम इस दरख्त को लगाओ। और दूसरा कौल ये है कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने एक शख्स दरख्त बहशत से लाकर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को दी और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इस शाख को ज़मीन पर लगाया। जब 40 बरस गुजरे वो दरख्त इस कदर बड़ा हुआ कि 600 गज़ लंबा और 400 गज़ मोटा चौड़ा हो गया, और इस 40 बरस के अंदर तमाम बीवियाँ इनकी काफरों की भाई थीं और नस्लें इनकी मुनक़ता और बाकी अज़ाब इलाही से माज़ूब हुई। सवाब इसका ये था कि वो अपने बेटों को नूह अलैहिस्सलाम के पास ले जाकर बोलें कि ऐ लड़कों, तुम इसको दुश्मन जानो और इसकी बात हरगिज़ ना मानो, इसको हमेशा ज़लील व ख़वार कीजिए कि वो दीवाना है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब ये वसीयतें इनसे सुनी तब इन लोगों से नाउमीद होकर दरगाह इलाही में जारी की और कहा तर्जमा, और कहा नूह ने, ऐ रब मेरे, अब ना छोड़ ज़मीन पर मुनकरों का एक घर भी बसने वाला कि नस्ल काफरों की बाकी ना रहे ज़मीन पर। तब जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और फरमाया कि ऐ नूह अलैहिस्सलाम, इस दरख्त से आप एक कश्ती बनाइए। इन्होंने कहा कि किस तरह बनाऊँ? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि इस दरख्त को काट कर तख्ते बनाइए, फिर मैं आपको बताऊँगा। नूह अलैहिस्सलाम ने इस दरख्त को काटा और चीर कर तख्ते बनाए। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है तर्जमा, फरमाया अल्लाह ताला ने, हमारे रूबरू एक कश्ती बनाओ और ज़ालिमों के बारे में मुझसे कुछ न बोल।
یہ تو بے شک غرق ہوں گے۔ اس درخت کے تختوں سے کشتی بناؤ اور شاخوں سے اس کی میخیں لگا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام سے تعلیم سیکھ کر اس درخت کے تختے بنائے۔ پہلے تختے پر نام آدم علیہ السلام کا، اور دوسرے تختے پہ نام شیس علیہ السلام کا، اور تیسرے تختے پہ نام ادریس علیہ السلام کا، اور چوتھے تختے پر نام نوح علیہ السلام کا، اور پانچویں تختے پر نام موسیٰ علیہ السلام کا، اور چھٹے تختے پر نام صالح علیہ السلام کا، اور ساتویں تختے پر نام ابراہیم علیہ السلام کا۔ اور اس طرح 1,24,000 تختے نام سے 1,24,000 پیغمبروں کے نکالے، یعنی ہر تختہ پر ایک پیغمبر کا نام لکھا تھا، اور آخری تختے پہ نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا، جو خاتم الانبیاء ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے جبرائیل علیہ السلام کی تعلیم سے کشتی بنائی۔ طول اس کشتی کا 1,000 گز اور عرض اس کا 400 گز تھا۔ جب کشتی تیار ہوئی تو اس کشتی کو دیکھ کر کافر لوگ بہت ہنستے اور افسوس کرنے لگتے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا۔ ترجمہ: اور نوح علیہ السلام کشتی بناتے تھے، اور جب اس قوم کے سردار اس پر سے گزرے تو ہنسی کرتے۔ اس پر نوح علیہ السلام نے ان سے کہا کہ اگر تم ہنسی کرتے ہو ہم پر تو ہم ہنستے ہیں تم پر جیسے تم ہنستے ہو، اور اب آگے جان لو گے کہ کس پر عذاب آ رہا ہے، عذاب رسوا کرنے والا اور ہمیشہ رہنے والا۔ یہ فائدہ تفسیر میں لکھا ہے کہ وہ کافر ہنستے تھے کہ خشک زمین میں غرق ہو جانے کا بچاؤ کرتا ہے، اور حضرت نوح علیہ السلام اس چیز پر ہنستے تھے کہ دیکھو ان کے سر پر موت کھڑی ہے اور یہ لوگ ہنستے ہیں۔ غرض کشتی تیار ہو گئی اور اس میں 4 تختے کم ہوئے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہا تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم الانبیاء ہیں۔ 4 تختے ان کے 4 دوستوں کے نام سے، ان کے نام یہ ہیں، یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے لگانا چاہیے، تو پھر کشتی تمہاری اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے محفوظ رہے گی اور نجات پائے گی۔ اور جس مومن کے دل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور ان کے 4 یار کی محبت ہوگی تو وہ آتش دوزخ سے نجات پائے گا۔ اور فرمایا، اے نوح علیہ السلام، دریائے نیل میں ایک درخت ہے، کسی کو بھیج کر وہاں سے منگوا کر اس سے 4 تختے بنام 4 یاروں کے نکال کر اس میں لگا دو۔ تب نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو کہا، انہوں نے نہ مانا اور بولے کہ اوج بن انق کو بھیج دو کہ وہ ہم سے قوت زیادہ رکھتا ہے اور اس کی راہ بھی خوب جانتا ہے۔ اس وقت حضرت نوح علیہ السلام نے اوج بن انق کو بلوایا اور کہا کہ تم فلاں درخت کو دریائے نیل سے لائے گا تو میں تجھ کو کھلا کر آسودہ کروں گا۔ اوج بن انق نے کہا، تم میرے ساتھ عہد کرو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اس سے عہد کر لیا، بس اوج بن انق جا کر اس درخت کو جڑ سے اکھاڑ لایا۔ تب حضرت نوح علیہ السلام نے 3 روٹیاں جو کہ نکال کر اس کو کھانے کو دیں۔ اوج بن انق انہیں دیکھ کر ہنس دیا اور کہا، اے حضرت نوح علیہ السلام، میں 12,000 روٹیاں ایک وقت میں کھا لیتا ہوں، اور میں اپنے کھانے کا کیا حساب دوں؟ یہ 3 قرص جو سے مجھے کیا ہوگا؟ اور ایک خبر میں بتایا گیا کہ اوج بن انق عمر بھر کل شرب سے کبھی بھی سیر نہ ہو سکا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ اگر تم شکم سیری چاہتا ہے تو بسم اللہ پڑھ کر کھا۔ تب اس نے بسم اللہ پڑھی اور کھانا شروع کیا۔ چنانچہ اس نے دوسری روٹی کھانی شروع کی تھی اور لقمے بنا ہی رہا تھا کہ اس کو اب کھانے کی حاجت نہیں رہی، اور اس میں اس کو شکم سیری ہو گئی۔ بعدہ حضرت نوح علیہ السلام نے اس درخت سے 4 تختے، اول بنام حضرت ابو بکر صدیق، دوسرا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور تیسرا تختہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور چوتھا تختہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے لگائے، اور ان 4 تختوں کے لگانے سے کشتی تیار ہو گئی۔ بعدہ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے نوح، بیت المعمور کی زیارت کر لے، اللہ تعالیٰ اس کو اٹھائے گا۔ جب وہ زیارت کر کے آئے تب اس کو فرشتوں نے آسمان چہارم پر اٹھا لیا۔ بعدہ ترتیب اور نظام کشتی کا کرنے لگے، اور اس میں 7 طبقے تھے۔ اول طبقے میں تابوت آدم علیہ السلام کا، اور دوسرے میں حضرت نوح علیہ السلام مومنوں کے ساتھ تھے، اور تیسرے طبقے میں پرندے، اور چوتھے طبقے میں درندے، اور 5ویں طبقے میں چرندے، اور چھٹے طبقے میں ہر جنس کی چیزیں، اور 7ویں طبقے میں میوے سب رکھے تھے۔ بس حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے نوح، علامت طوفان کی یہ ہے کہ تمہارے گھر کے تنور سے گرم پانی ابلے گا۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ یہ ویڈیو، یہ قصہ آپ کو انشاءاللہ پارٹ کے ذریعے میں آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ یہ بہت لمبی کہانی ہے تو پھر زیادہ لمبی ویڈیو نہیں بناتے، تو میرے ساتھ جڑے رہیے۔ میں انشاءاللہ اگلے پارٹ میں آپ کو بتاؤں گا کہ طوفان آیا تو کس طرح، مطلب آگے والے حالات کس طرح پیش آئے۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔